बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हो। जनाब, इसी साल 6 जुलाई को बर्तानिया के मैनचेस्टर एयरपोर्ट पर एक वीडियो निकलकर सामने आई। बड़ा अंधुनाक, बड़ा खौफनाक किस्म का वाकया हुआ और उसकी किसी ने वीडियो बनाई और वीडियो सोशल मीडिया पर देखते ही देखते वायरल हो गई। इस वीडियो के अंदर देखा जा सकता है कि एक मां के सामने, पाकिस्तानी मां के सामने, उसके दोनों पाकिस्तानी बेटों को, जिनकी उम्र 20-25 साल के दरमियान थी, उनको जो वहां की पुलिस है, यानी बरतानिया की जो पुलिस है, बदतरीन तशद्दुद का निशाना बना रही, बुरी तरीके से मार रही, बुरी तरीके से उनको तशद्दुद का निशाना बना रहे हैं। एक पाकिस्तानी को तो जमीन पर लिटाया हुआ था और पुलिस एहलकार उसकी गर्दन पर खड़ा हुआ था और उसको हथकड़ी पहना रहा था। यह वीडियो जब मंजर आम पर आती है, सोशल मीडिया पर आती है, तो पाकिस्तानी तो एक जानिब, पाकिस्तानी और मुसलमानों की तो मैं बात ही नहीं कर रहा, बरतानिया में रहने वाले अंग्रेज, नॉन मुस्लिम्स, अंग्रेजों ने यह सवाल उठाना शुरू कर दिया था कि उनकी जो पुलिस है वो किस तरीके से लोगों के साथ पेश आती है। लेकिन आज इसी वाकये के अंदर, ये जुलाई में वाकया पेश आया था और अब दिसंबर में इसका फैसला सुना दिया गया है। लेकिन इस फैसले में दोनों पाकिस्तानी जिनको पुलिस तशद्दुद का निशाना बना रही थी, उन्हीं को मौरूद इल्जाम ठहराया है और उनको अब सारी जिंदगी तकरीबन जेल के अंदर गुजारनी होगी। अब ऐसा क्या हुआ कि जो वीडियो सामने आती है उसमें देखा जा सकता है कि पुलिस जो है वो पाकिस्तानियों पर तशद्दुद कर रही है, पाकिस्तानियों को मार पीट रही है। ये केस अदालत में जाता है। ये केस इतना बड़ा था कि जो पुलिस एहलकार उस तशद्दुद में मुलविस था ना, उसको बाकायदा तौर पर मुअत्तल कर दिया गया था। लेकिन फिर इस केस के अंदर कुछ ऐसे हकायक निकलकर सामने आए जिससे लगा कि मां के सामने जिन दो पाकिस्तानी बेटों को मारा जा रहा था, उन्हीं पाकिस्तानी बेटों की इन तमाम वाक़े के अंदर सबसे बड़ी गलती क्या थी। आज इस पर जरा डिटेल में बात करेंगे और ये केस चलता है और जब ये केस आगे बढ़ रहा होता है ना, तो इन्हीं लड़कों के, ये 3 भाई होते हैं, जिनमें से एक का नाम 19 साल उसकी उम्र होती है, एक का नाम मोहम्मद फाहिर होता है और दूसरे की उम्र 25 साल होती है। ये ब्रिटिश नेशनल्स है, बट पाकिस्तानी तो है लेकिन ब्रिटिश नेशनल्स हैं। 25 साल का जो लड़का है उसका नाम है अम्माद। इनका तीसरा भाई पुलिस एहलकार होता है, यानी पुलिस में बाकायदा वो फराइज सरंजाम दे रहा होता है। अब हुआ क्या, होता ही है, पहले मैं आपको पूरा वाकया डिटेल में बताऊं, उसके बाद बताता हूं कि जनाब यहां पर टर्निंग पॉइंट क्या आता है। इनकी वालिदा जो है वो पाकिस्तान से इस्लामाबाद एयरपोर्ट से मैनचेस्टर एयरपोर्ट की तरफ जा रही होती हैं। ये दोनों बच्चे जो है ना अपनी वालिदा को रिसीव करने के लिए मैनचेस्टर एयरपोर्ट पर मौजूद होते हैं। इनकी वालिदा ने दौराने ट्रायल जो इंकिशाफ किया, यानी ट्रायल के दौरान उनका भी बयान लिया गया ना, तो उन्होंने ये इंकिशाफ किया कि जब वो प्लेन से उतर रही होती हैं तो वहां पर एक अंग्रेज होता है और वो अंग्रेज अपनी बैग की जो ट्रॉली होती है ना, वो इनकी वालिदा की ट्रॉली को टच कर रहा होता है, मार रहा होता है और उनको, जो आप ये कह सकते हैं कि रेसिज्म वाले जो जुमले होते हैं कि तुम एशियन हो, तुम पाकिस्तानी हो, इस तरह के जुमले उनको कस रहा था। अब हुआ ये कि उनकी वालिदा ने कोई जवाब तो दिया नहीं, क्योंकि सीसीटीवी वीडियो सारी सबकी मौजूद थी। वो जो अंग्रेज था वो आगे जाता है और पुलिस एहलकार को बोलता है कि जनाब ये खातून जो है ना वो मशकूक लग रही है मुझे, ये इस्लामाबाद से आ रही हैं, ये मशकूक लग रही हैं, ये पाकिस्तानी है, ये हमारे अंग्रेज नहीं है, इनके अंदर, इनके पास ना कुछ ना कुछ ऐसी चीज मौजूद होगी। अब वहां पर होता ही है कि आप इतला देते हैं, आपको एक रिस्पॉन्सिबल सिटीजन तस्वुर किया जाता है, आप टैक्स पेयर होते हैं, आपकी शिकायत पर पुलिस एहलकार एक्शन में आते जरूर हैं। पुलिस एहलकार आते हैं इनकी वालिदा को रिसीव करने के लिए। जब ये 2 लड़के आते हैं तो पुलिस एहलकार सिर्फ इनको ही बोलते हैं कि वी नीड टू चेक यू आउट, हमने आपको चेक करना है, आपके सामान को चेक करना है। कोई बदतमीजी नहीं की होती, क्योंकि जो पहली वीडियो आई थी उसमें तो देखा गया कि पुलिस एहलकार इन दोनों को मार पीट रहे हैं। लेकिन उसके बाद जब पूरी वीडियो निकाली गई, पूरी वीडियो कोर्ट के अंदर चलाई गई, तो पता चला कि पुलिस एहलकारों का इसमें कोई कसूर नहीं था, बल्कि इन दोनों लड़कों ने पुलिस पर बाकायदा हमला किया, उनको मारा पीटा, एक का तो गिरबान पकड़ा, दूसरे को मारा और उसके बाद पुलिस की भारी नफरी वहां पर और लोगों को बुलाया गया था, वहां पर तलब किया गया ताकि इनको काबू किया जा सके। और उसको जो वीडियो का एक हिस्सा आया, क्योंकि जब मामला बिगड़ गया था, पुलिस उन पर काबू पा रही थी और उनको पकड़ रही थी, तो किसी ने वीडियो बनाई और सोशल मीडिया पर डाल दी। लेकिन उससे पहले का सारा सीन तो नहीं पता था। जब सीसीटीवी वीडियो निकाली गई, सीसीटीवी वीडियो, तब पता चला कि जो अंग्रेज प्लेन से उतर रहा था और इनकी वालिदा भी उतर रही थी, इनके दरमियान गालिबन शायद कोई हिटेड जुमले हुए हैं, कुछ ऐसे जुमलों का तबादला हुआ है। हालांकि वालिदा ने कुछ ज्यादा नहीं बोला होगा, लेकिन वो जो अंग्रेज था अपनी ट्रॉली, इनकी वालिदा की ट्रॉली की तरफ मारता हुआ आगे गया और पुलिस एहलकारों को शिकायत की कि ये खातून मुझे मशकूक लग रही है। उन्होंने दीगर पुलिस एहलकारों को बुलाया। जब पुलिस एहलकार आए, मीनवाइल ये दोनों लड़के अपनी वालिदा को रिसीव कर रहे थे। उन्होंने कहा कि हमें आपको सिर्फ चेक करना है,
انہوں نے کوئی بدتمیزی نہیں کی. یہ دونوں جو لڑکے تھے یہ پاکستانی تو تھے لیکن برٹش نیشنل بھی تھے. انہوں نے آ کے بدتمیزی کرنا شروع کر دی. جب بدتمیزی کرنا شروع کر دی تو جو پولیس اہلکار تھے اس میں خاتون بھی تھیں, انہوں نے ان سے کہا کہ ہمیں اپنا کام کرنے دیجئے, ہمیں آپ کو صرف چیک کرنا ہے اور ہمیں لگے گا کہ آپ کلیئر ہیں تو ہم جانے دیں گے. اور یہ ہر ملک کے اندر ہوتا ہے, ایون پاکستان کے اندر بھی آپ دیکھیں اسنیپ چیکنگ کے دوران گاڑی کو روکا جاتا ہے, چیک کیا جاتا ہے, اس کے بعد جانے دیا جاتا ہے. شک کی بنیاد پر روکتے ہیں, چیک کرتے ہیں, اس کے بعد جانے دیتے ہیں. لیکن انہوں نے اپنے سامان کی چیکنگ نہیں کرائی اور اس کے بعد ان سے بدتمیزی کرنی شروع کی, دھکم پیل ہوئی. جب دھکم پیل ہوئی تو پولیس اہلکاروں کو انہوں نے مارنا شروع کر دی. اس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر نہیں آئی لیکن وہ سی ٹی وی ویڈیو موجود تھی, جس کی وجہ سے ان کو مزید لوگوں کو بلانا پڑا, ان کو پکڑنا پڑا, ان کو قابو کرنا پڑا. اور یہ تمام ویڈیو جب کورٹ کے اندر چلائی گئی تو ان دونوں کے جو وکیل تھے نا انہوں نے بھی معذرت کر لی. انہوں نے کہا میں یہ کیس نہیں لڑوں گا کیونکہ مجھے لگ رہا تھا کہ پاکستانی لڑکوں کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے. جو یہ پولیس اہلکار تھے, انگریز پولیس اہلکار, انہوں نے اپنا رعب جمانے کی کوشش کی ہے, انہوں نے نسلی تعصب پھیلانے کی کوشش کی ہے. سوشل میڈیا پر یہ بات ہو رہی تھی, سوشل میڈیا پر بہت لوگ اس پر بات کر رہے تھے. بھارت کا سوشل میڈیا کہہ لیں, انگلینڈ کا سوشل میڈیا کہہ لیں, پاکستان کا سوشل میڈیا کہہ لیں, ہر طرح پہ یہ ویڈیو چل رہی تھی اور ان دونوں کو متاثرہ شخص قرار دیا جا رہا تھا. یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ وکٹم ہے, ان کے ساتھ برا سلوک کیا گیا. لیکن جب وہ ویڈیو آئی جس میں انہوں نے سب سے پہلے پولیس اہلکاروں پر حملہ کیا, اور پولیس اہلکار پر آپ کسی بھی ملک میں کسی بھی ملک کی پولیس پر اگر آپ حملہ کریں گے تو ان کے پاس ڈیفنس کا پورا اختیار ہوتا ہے, وہ اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرتے ہیں اور پھر ظاہر سی بات ہے وہ آپ کو پکڑ لیتے ہیں. پولیس اہلکار جو وردی میں ہو اس پر آپ ہاتھ نہیں اٹھا سکتے, اس پر آپ ظلم, آپ اس پر ایگریشن شو نہیں کر سکتے. یہ ساری ویڈیو جب چلائی گئی تو ان کے جو وکیل تھے انہوں نے معذرت کر لی. انہوں نے کہا بھائی میں نہیں لڑ رہا ان کا کیس کیونکہ یہ معاملہ کچھ اور ہے. پھر اب آج اس کا فیصلہ محفوظ کر لیا گیا, ان دونوں کو گلٹی قرار دے دیا گیا. مطلب وہاں پر ہوتا ہی ہے کہ گلٹی قرار دے دیا جاتا ہے, اس کے بعد کہا جاتا ہے کہ جناب اس کیس کا فیصلہ ہم اس دن سنائیں گے لیکن ان کے خلاف ہی فیصلہ آئے گا. ایسا نہیں کہ ان کے حق میں آ جائے. وہ یہ بتا دیتا ہے سارا جو شریف تھی اس کے قتل کا جو معاملہ تھا اس میں بھی کہہ دیا تھا کہ یہ ماں باپ جو ہیں اور جو چچا ہیں یہ گلٹی ہیں لیکن ان کو کتنی سزا سنانی ہے یہ ہم اس دن سنائیں گے, یعنی 2 دن بعد, 3 دن بعد. اب اس کیس کا جو فیصلہ ہوگا وہ جنوری میں سنا دیا جائے گا. لیکن لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ ساری زندگی ان کو جیل کے اندر گزارنی پڑے گی. یہ وہ پریڈکٹ کر رہا ہے کہ ساری زندگی ان کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے گزارنی پڑے گی کیونکہ انہوں نے اپنے ایگریشن کا اظہار پولیس اہلکاروں پر کیا, وردی والے پولیس اہلکاروں پر کیا. اور جس کو معطل کیا گیا تھا پولیس اہلکار کو اس کو بھی اپالوجی کے ساتھ دوبارہ سے ان کی جو جاب ہے اس پر بحال کر دیا گیا. یہ اب اس کیس کا فیصلہ ہوا ہے. مینچسٹر ایئرپورٹ جو بہت وائرل ہوئی تھی ویڈیو, یہ کیس بہت وائرل ہوا تھا. اب اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ کیا واقعی میں انصاف ہوا ہے یا انصاف نہیں ہوا؟ کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ برطانیہ, امریکہ اس جیسے ممالک کے اندر نہ, آسٹریلیا جیسے ممالک کے اندر, جرمنی جیسے ملک کے اندر یہاں پر انصاف کو مقدم رکھا جاتا ہے. وہ یہ نہیں دیکھتے کہ یہ ہمارا فرد ہے یا نہیں ہے. برطانیہ کے اندر ہی ایک بچہ جس کا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اسکول کے اندر محمد یاسین نامی بچہ ہے, ہلکی سی چوٹ لگی, بیچارہ مر گیا اسی رات. انہوں نے جوڈیشل کمیشن بٹھا دیا, سب کو پوچھ گچھ کریں کہ بھائی یہ بچہ مرا کیسے, حالانکہ وہ برطانوی شہری غالباً نہیں تھا. خیر, اب اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.